देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल हक की आवाज़। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सिटी इंडिया न्यूज़ के आलमी ख़बरों के प्रोग्राम मंजर आलम में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, हमारे इस प्रोग्राम में सारी दुनिया की बदलती सूरत हाल पर डालते हैं एक तफसीली नज़र। ईरान के सदर हसन रूहानी ने कहा है कि अगले माली साल के दौरान उनका मुल्क तेल की आमदनी पर अपना इन्हिसार कम कर देगा और नए माली साल के बजट को इस तरह डिज़ाइन किया गया है जिससे अमेरिका की आयत करदा तिजारती पाबंदियों के असरात को कम करने में मदद मिलेगी। ईरान को कुछ अरसे से इक़्तिसादी बहरान का सामना करना पड़ रहा है। सदर ट्रंप की जानिब से आलमी ताकतों के साथ तेहरान के 2015 के जौहरी मुआहदे से अलहदगी के ऐलान के बाद अमेरिका ने अपनी ईरानी तेल की बैरून मुल्क फ़रोख्त पर दोबारा पाबंदियां लगा दी थीं। इतवार के रोज़ ईरानी पार्लियामेंट के इफ्तिताही इजलास में तकरीर करते हुए सदर हसन रूहानी ने कहा है कि हमारे नए बजट से दुनिया को ये पैगाम जाएगा कि पाबंदियों के बावजूद हम मुल्क को इक़्तिसादी निज़ाम बखूबी चला सकते हैं। उनका कहना था कि नया मुजव्वज़ा बजट सख्त अमरीकी पाबंदियों और दबाव का तोड़ करने की अहलियत रखता है। ईरान की नीम सरकारी न्यूज़ एजेंसी तस्नीम समेत वहाँ की मीडिया रिपोर्टों में बताया गया है कि नए बजट में टैक्स बढ़ाने, सरकारी मिल्कियती इमलाक बेचने और सरकारी बॉन्ड्स जारी करने जैसे इक़दाम शामिल होंगे। ताहम सदर रूहानी ने अपनी तकरीर में उसकी वजाहत नहीं की। रूहानी ने यह भी बताया कि रूस से तय होने वाले $5 अरब के कर्जे से ईरान को फ़ायदा होगा। उनका कहना था कि अमेरिका और इसराइल का पाबंदियों के ज़रिए ईरान को नुकसान पहुंचाने का ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा। सदर रूहानी ने पार्लियामेंट को बताया कि गरीबों की मुश्किलात कम करने के लिए खुराक और इलाज मुआलजे में उन्हें बड़े पैमाने पर मदद दी जाएगी। ईरान का नया माली साल नए फ़ारसी साल के साथ 20 मार्च से शुरू होगा। ख्याल किया जा रहा है कि नए बजट का हजम $40 अरब होगा, जो पिछले साल के मुकाबले में 10% ज़्यादा है। बजट के हजम में इजाफे की वजह मुल्क में जारी अफराद सर हैं, जिसकी शरह 40% को छू रही है। पार्लियामेंट फरवरी तक बजट पर बहस करेगी, जिसके बाद इसे मंजूरी के लिए रहनुमा कौंसल में भेज दिया जाएगा। किसी बिल के कानून बनने के लिए उलमा पर मुश्तमिल रहनुमा कौंसल की मंजूरी की ज़रूरत होती है। ब्यूरो रिपोर्ट, सिटी इंडिया न्यूज़। शुमाली कोरिया के ज़राए अबलाग ने दावा किया है कि प्योंगयांग ने सोहाई सेटेलाइट लॉन्चिंग ग्राउंड पर इंतहाई अहम तजुर्बा किया है। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने शुमाली कोरिया की सरकारी न्यूज़ एजेंसी कोरियन सेंट्रल न्यूज़ एजेंसी के CNA के हवाले से रिपोर्ट किया है कि तजुर्बे के नताइज इंतहाई मुस्बित आए हैं, जबकि इस तजुर्बे की अहमियत भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि इससे शुमाली कोरिया की स्ट्रेटेजिक पोजीशन में मुस्तक़बिल करीब में इंतहाई तब्दीली रौनुमा होगी। ताहम सरकारी खबर रसां इदारे ने यह वाज़ेह नहीं किया कि असल में तजुर्बा क्या था और इससे किस तरह शुमाली कोरिया की स्ट्रेटेजिक पोजीशन में तब्दीली आ सकती है। रवां माह के आगाज़ में प्योंगयांग ने मुतनब्बा किया था कि वो रवां बरस अमरीका को क्रिसमस पर तोहफ़ा पेश करेगा। ताहम ये तोहफ़ा क्या हो सकता है वो अमेरिका और शुमाली कोरिया में जारी मुज़ाकरात की सिमत के तयन पर मुनहसर होगा। वाशिंगटन और प्योंगयांग में जौहरी तख़फ़ीफ़ के हवाले से हफ्ते को अक़वाम मुत्तहदा में शुमाली कोरिया के सफ़ीर ने एक बयान में कहा था कि जौहरी तख़फ़ीफ़ का मामला अब अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में शामिल नहीं है। उन्होंने इसे अमेरिका की अंदरूनी सियासत में कामयाबी के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला मौजू बताया। शुमाली कोरिया के सफ़र किम सोंग का कहना था कि अब हमने अमेरिका से तवील मुज़ाकरात करने की ज़रूरत नहीं। उनके बकौल जौहरी तख़फ़ीफ़ का मामला
معاملہ پہلے ہی مذاکرات کی میز پر نہیں ہے۔ دوسری جانب امریکہ کے صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے ہفتے کو ایک بیان میں امید ظاہر کی تھی ممکنہ طور پر کوئی معاہدہ ہو سکتا ہے۔ برطانوی خبر رساں ادارے BBC کے مطابق امریکی صدر نے شمالی کوریا کے جوہری پروگرام میں تخفیف کا معاملہ 2018 میں اپنی مرکزی خارجہ پالیسی میں شامل کیا تھا، تاہم دوبارہ شمالی کوریا کے سربراہ کنگ جونگ ان سے ملاقات کے باوجود کوئی بڑی کامیابی حاصل نہیں کر سکے۔ بیورو رپورٹ، سٹی انڈیا نیوز۔ شام کے شمال مشرق میں واقع باغیوں کے آخری اور مضبوط ٹھکانے پر ہفتے کے روز فضائی حملوں کے نتیجے میں کم از کم 18 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جن میں بچے اور عورتیں بھی شامل ہیں۔ بڑی تعداد میں لوگوں کے زخمی ہونے کی بھی اطلاع ہے۔ حکومت مخالف سرگرم کارکنوں نے بتایا کہ ان فضائی حملوں کے بعد باغیوں اور حکومت کے درمیان 3 مہینے پہلے طے پانے والا معاہدہ خطرے میں پڑ گیا ہے۔ صوبہ ادلب میں کیے جانے والے فضائی حملوں میں گزشتہ چند ہفتوں کے دوران تیزی آئی ہے، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت صوبے کے شمالی شہر حلب کو دارالحکومت دمشق سے ملانے والی مرکزی شاہراہ کو محفوظ بنانے کے لیے مشرق میں باغیوں کے زیر قبضہ علاقوں پر ایک بڑا حملہ کرنے کی تیاری کر رہی ہے۔ بدامنی سے قبل حلب کو شام کے سب سے بڑے تجارتی مرکز کی حیثیت حاصل تھی۔ سیرین آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس نے کہا ہے کہ صوبہ ادلیب میں 20 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ سب سے زیادہ ہلاکتیں بائلیون نامی قصبے میں ہوئیں، جہاں سول ڈیفنس کے عہدیداروں نے بتایا کہ فضائی حملوں کی زد میں آ کر 8 افراد اپنی جانوں سے محروم ہو گئے، جبکہ 4 افراد بار نامی گاؤں میں مارے گئے۔ شام میں گزشتہ 8 برسوں سے جاری خانہ جنگی میں اب تک 4 لاکھ سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ زخمی ہونے والوں کی تعداد 10 لاکھ سے زیادہ بتائی جاتی ہیں۔ انسانی حقوق کے گروپس کا کہنا ہے کہ خانہ جنگی اور بدامنی نے ملک کی نصف آبادی کو اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور کر دیا ہے۔ بیورو رپورٹ، سٹی انڈیا نیوز۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما احسن اقبال نے کہا ہے کہ پاکستان میں ایک عبوری متحدہ حکومت کی ضرورت ہے جو بنیادی اصلاحات کے بعد فوری طور شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات کرا دے۔ لندن سے جہاں نواز لیگ کے سینئر رہنما اپنی پارٹی کی قیادت کے ساتھ اہم امور پر صلاح مشورے کے لیے موجود ہیں، احسن اقبال نے وائس آف امریکہ کے ساتھ گفتگو میں کہا ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت نے ملک کو مشکلات میں ڈال دیا ہے۔ معاشی ابتری کے علاوہ فوج کے سربراہ کی مدت ملازمت میں توسیع کا مسئلہ ہو یا الیکشن کمیشن کے سربراہ اور ممبران کی تعیناتی، ہر جگہ بحرانی کیفیت نظر آتی ہے۔ ان حالات میں لازم ہو گیا ہے کہ حکومت گر جائے اور اس کی جگہ متحدہ حکومت لائی جائے جو 2-3 ماہ کے اندر نئے انتخابات کرا دے۔ انہوں نے کہا ہے کہ لندن میں پارٹی کے سینئر قائدت کی موجودگی میں مقصد فوج کے سربراہ کی مدت ملازمت میں توسیع پر قانون سازی کے بارے میں مشاورت کرنا ہے۔ اس کے علاوہ الیکشن کمیشن میں نئے سربراہ اور اراکین کے انتخاب کے لیے بھی رہنمائی لینا ہے۔ انہوں نے کہا ہے حکومت کی اپنی اتحادی جماعتیں عمران خان حکومت سے خوش نہیں ہیں اور کئی امکانات کھلتے ہیں۔ مسلم لیگ بحیثیت سیاسی جماعت تمام اپوزیشن اور حکومت کی اتحادیوں پارٹیوں کے سب کے ساتھ ملک کے بہتری کے لیے رابطے میں ہے اور توقع رکھتی ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی ہو یا کسی عبوری حکومت کی ضرورت، تمام پارٹیاں ملک کے مفاد میں فیصلہ کریں گے۔ بیورو رپورٹ، سٹی انڈیا نیوز۔ یورپی یونین کے نئے خارجہ پالیسی چیف جوزف بورل نے ایٹمی معاہدے کے تحفظ کا عزم ظاہر کیا ہے۔ اپنے ایک ٹویٹ میں یورپی یونین کے نئے خارجہ پالیسی چیف جوزف بورل کا کہنا تھا کہ ایٹمی معاہدے کا تحفظ ایک اجتماعی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے ساتھ ہونے والا ایٹمی معاہدہ عالمی امن و سلامتی اور ایٹمی عدم پھیلاؤ کے حوالے سے کلیدی اہمیت کا حامل ہے۔ فیڈریکا موگیرینی کی جگہ یورپی یونین کی خارجہ پالیسی چیف کا عہدہ سنبھالنے والے جوزف بورل سینئر اسپانوی سفارتکار ہیں۔ وہ سن 2004 سے 2007 تک یورپی پارلیمنٹ کے سربراہ بھی رہے ہیں۔ اپنے ٹویٹ میں جوزف بورل نے مزید کہا ہے کہ ایٹمی معاہدے کو کوآرڈینیٹر کی حیثیت سے وہ تمام فریقوں کو اس پر مکمل عملدار آمد کی دعوت دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ ایٹمی معاہدے کو منفی صورتحال سے باہر نکالنے کے لیے اپنی
अपनी पूरी तवज्जो बरोए कार लाएंगे। काबिल ज़िक्र है कि एटमी मुआहदे के मुश्तरका कमीशन का 14वां इजलास 6 दिसंबर को वियना में हुआ था, जिसमें ईरान, चीन, फ्रांस, बरतानिया और रूस नीज़ यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदे शरीक थे। एटमी मुआहदे के मुश्तरका कमीशन के इजलास के बाद जारी होने वाले बयान में एक बार फिर इस बात का एतराफ़ किया गया है कि ईरान ने एटमी मुआहदे की मुकम्मल पाबंदी की है, जबकि अमेरिका के मुआहदे से निकल जाने और पाबंदियों के दोबारा आयद किए जाने की वजह से ईरान को एटमी मुआहदे में दर्ज फ़वाइद हासिल नहीं हो सके। ब्यूरो रिपोर्ट, सिटी इंडिया न्यूज़। तो नाजरीन, ये थी आज की आलमी ख़बरें। फिर इंशाअल्लाह कल आलमी ख़बरों के साथ आपके रूबरू होंगे। अब दीजिए मोहम्मद अफजल को इजाज़त और देखते रहिए आपका अपना चैनल सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़। अल्लाह हाफिज़।